Bismillahirrahmanirrahim and Assalamu alaikum. Welcome to Gohar Publishers. This is Hamna bint Shahzan. Our motto is redefining the geography of education through digital resources for conceptual learning. Dear teachers and dear students, आज के इस वीडियो लेसन में हम देखेंगे हिस्ट्री फॉर द ग्रेड 7 का यूनिट नंबर 2 एंड द टाइटल ऑफ यूनिट इज स्प्रेड ऑफ इस्लाम इन यूरोप एंड एशिया। हमने देखा कि बेसिकली अब तक ये आपके पास जो उमैयद डायनेस्टी थी कि वो कैसे आई, उसकी रीज़न ऑफ फॉल क्या थी, उनका आर्किटेक्चर क्या था और उनकी कॉन्ट्रीब्यूशंस क्या थी। अब बेसिकली हम देखेंगे कि उनका स्पेन में दौरे हुकूमत और मोहम्मद बिन कासिम कहाँ से आए थे और उन्होंने क्या क्या किया था। तो स्टार्ट करते हैं। अब हम देखेंगे उमैयद का दौरे हुकूमत स्पेन के अंदर। ये बेसिकली अगर हम इसके टेन्योर के बारे में बात करें 711 से लेकर 1031 तक ये आपको नज़र आता है। अगर हम इसके बारे में बात करें तो बेसिकली यहाँ पर अगर हम इसकी बात करते हैं तो 711 ये बेसिकली अभी बर्थ ऑफ इस्लाम को अभी कोई तकरीबन 100 साल से कम ही हुआ था कि जब अरब और बर्बर्स बेसिकली जो थे वो बेसिकली काम कर रहे थे उमैयद की ही खिलाफत के अंदर आपके सीरिया में, जहाँ पे दमस्कस उसका कैपिटल था। यहाँ पे अगर हम बात करें तो बेसिकली ये आपका बड़ा अच्छा रीजन चल रहा था और यहाँ पे आर्ट और कल्चर उस वक़्त अपने अरूज में था। लेकिन 7 साल के अरसे में ही अगर हम देखें तो पेनिनसुला जिसको हम आज का स्पेन कहते हैं, ये बेसिकली मुसलमानों की हुकूमत था। अब यहाँ पे बहुत सारी नई टेरिटरीज बनी, बहुत सारी न्यू जो थी वो टेरिटरीज बनी, जिसको बेसिकली आपने अल अंदलस का मुसलमानों ने नाम दिया। इसको अरबी में अल अंदलस कहते हैं। 750 में उमैयद जो डायनेस्टी थी ये बेसिकली जब हुकूमत गिरती है तो ये बेसिकली आ जाती है अब्बासिद के पास, मतलब उनकी हुकूमत ख़त्म हो जाती है और फिर हमारे पास अब्बासिद आ जाते हैं। इस उमैयद हुक्मरानों में से जो एक हुक्मरान सिर्फ बचा था उनका नाम था अब्दुर्रहमान। ये बेसिकली अपनी जान बचाकर स्पेन आ गए थे और यहाँ पर उन्होंने फिर अपनी एक हुकूमत जो थी वो अकेली, आप कह लें कि अलहदा से एक हुकूमत स्टार्ट की। इन्होंने कटोरबा को दोबारा से बनाया, ठीक है, और इन्होंने उसको कैपिटल सिटी बनाया और उसमें उन्होंने जब कैपिटल सिटी बनाया तो उसमें फिर उन्होंने अपनी रिफ्लेक्शन दिखाई, अपनी जो कि सीरिया की उनकी कल्चरल हेरिटेज थी और सारी उनकी सकाफत थी उसकी। फिर आप अगर देखेंगे तो वहाँ पे आपको जो भी आर्किटेक्चर या जो भी आपको ऑर्नामेंटेशन का काम नज़र आता है, ख़ास तौर पर ग्रेट मॉस्क ऑफ कटोरबा का और अब शहर की दूसरी बिल्डिंग्स में भी, तो वो इनकी वजह से आता है। अब्दुर्रहमान 3 जिनका दौरे हुकूमत 912 से लेकर 961 सी तक था, जो कि आपको बेसिकली खलीफा भी कहते हैं, उन्होंने बेसिकली अल अंदलस को एक नए सल्तनत में ढाल दिया था, जिसमें उनके पास बहुत डिफरेंट किस्म की रिलीजियस और बहुत एथनिक पॉपुलेशन थी। एथनिक होता है डिफरेंट, आपके मतलब कह लें कि सूबे और कल्चर तरह तरह के लोग आते हैं। इसी तरीके से अगर हम उसमें देखते हैं तो अगर हम देखेंगे तो 945 से लेकर 1010 CE तक यहाँ पर मदीनातुल ज़हरा में कोर्ट भी थे, इन्होंने पैलेस सिटी भी बनाए थे और काफ़ी काम किया था। और फिर इस तरीके से अगर हम देखें तो उमैयद का दौरे हुकूमत स्पेन में 1031 में ख़त्म हो जाता है। अब हम बात करते हैं मोहम्मद बिन कासिम की। मोहम्मद बिन कासिम कौन थे? हम सब जानते हैं कि मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध को फतह किया था। मोहम्मद बिन कासिम 695 सी में पैदा हुए थे। ये बेसिकली सकाफ़ी कबीले से ताल्लुक़ रखते थे और इनका जो ओरिजिन था वो बेसिकली ताइफ से था, यानी सऊदी अरब के शहर, मतलब अरब के एक शहर ताइफ से था। ये बेसिकली हज्जाज बिन यूसुफ के रिश्तेदार भी थे। कहा जाता है कि ये उनके भतीजे या भांजे भी थे। क्योंकि हज्जाज बिन यूसुफ के ये रिश्तेदार थे तो बेसिकली उनकी वजह से ही, मतलब बहुत ही कम उम्री में, आप कह लें कि टीन एज में ही मोहम्मद बिन कासिम जो थे वो बेसिकली पर्शिया के जो थे वो गवर्नर अपॉइंट हो गए थे।
اور وہاں پر جتنے بھی باغی لوگ تھے، جتنے بھی باغی تھے، آپ نے محمد بن قاسم نے ان کا وہاں سے خاتمہ کر دیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ آپ بیسیکلی حجاج بن یوسف کے داماد بھی تھے۔ آپ نے سندھ اور پنجاب کو جو ہے وہ بیسیکلی فتح کیا تھا، اور امیت کیلیفیٹس کے ساتھ مل کر ہی بیسیکلی دریائے سندھ کی طرف سے آپ نے سندھ اور پنجاب کو فتح کیا تھا۔ سندھ میں محمد بن قاسم کے آنے کی جو امیجیٹ وجہ بنی تھی وہ یہ بنی تھی کہ جو بحری قزاق، جن کو پائریٹس کہا جاتا ہے، وہ بیسیکلی جو عرب ہوتے ہیں ان کے جو بحری جہاز ہوتے ہیں ان کو لوٹا کرتے تھے۔ عرب اس وقت بیسیکلی جو ہے وہ تجارت کیا کرتے تھے انڈیا کے ساتھ اور ایسٹرن ایشیا کے ساتھ، اور وہ جو ان کا روٹ تھا وہ سارے کا سارا یعنی کہ اس تجارت کا وہ سمندر کے تھرو ہی تھا، اور یہ جو بحری قزاق تھے یہ عربوں کے جو بحری جہاز ہوتے تھے اس کو لوٹا کرتے تھے، جس کی وجہ سے جو کہ آپ کا ریجن تھا سندھ وہ بہت زیادہ غیر محفوظ ہو چکا تھا۔ اس کے علاوہ یہ آپ کے پاس جو ایک اور کام یہ لوگ کرتے تھے، یہ بیسیکلی پکڑے نہ جائیں اس لیے یہ بحری قزاق جو ہوتے تھے وہ تحفے تحائف بھی دیتے تھے جو کہ سیلان کے اس وقت کے حکمران تھے ان کے۔ اس کے علاوہ جو کہ آپ کے یتیم بچوں اور جو کہ بیوہ مسلم عورتوں جو کہ بیوہ ہوتی تھیں فوجیوں کے، اور فوجیوں کے جو یتیم بچے ہوتے تھے جو کہ بیسیکلی سری لنکا میں فوجی مر گئے تھے، یہ ان کی جو کشتیاں جا رہی ہوتی تھیں ان پر بھی اٹیک کرتے تھے۔ تو یہ وجہ تھی کہ محمد بن قاسم جو تھے وہ پھر آئے اور انہوں نے سندھ کو فتح کیا۔ امیت کے جو اس وقت کے خلیفہ تھے، جو اس وقت کے آپ کہہ لو کہ لیڈر تھے، انہوں نے محمد بن قاسم کو بیسیکلی یہ حکم دیا کہ آپ سندھ پر اٹیک کریں اور سندھ کو فتح کریں۔ محمد بن قاسم نے پہلے دیبال پر قبضہ کیا جہاں سے عرب جو کہ آرمی تھی وہ انڈس ریور کے ساتھ آتی تھی، پھر روری پر، وہاں پر وہ راجہ داہر کی جو کہہ لیں کہ فوجیں تھیں اس سے ملیں، مقابلہ ہوا، جنگ لڑی گئی، راجہ داہر جو تھا مر گیا تھا، اور پھر محمد بن قاسم نے جو تھا وہ سندھ پہ کنٹرول حاصل کر لیا تھا۔ محمد بن قاسم دیبل میں 712 میں انٹر ہوئے تھے، جس کے نتیجے میں آپ نے پورے دیبل پر قبضہ کر لیا تھا۔ یہ آپ کی ایک شاندار فتح تھی، اور پھر اس کے بعد آپ نے ملتان کو بھی فتح کر لیا تھا۔ اس فتح کے بعد بیسیکلی آپ نے ایک مثالتی جو ہے وہ پالیسی بنائی۔ آپ نے وہاں کے لوگوں کو کہا کہ آپ مسلمانوں کی حکمرانی کو تسلیم کریں، اور اس کے بدلے میں آپ جس بھی طریقے سے اپنے مذاہب کی پریکٹس کرتے ہیں اور اپنے کلچر کی پریکٹس کرتے ہیں ہم اس میں انٹرفیئرنس نہیں کریں گے۔ اس کے علاوہ آپ نے ٹیکس کا نظام بھی بنایا، جس کے بعد آپ ٹیکس کا نظام بھی بنایا، لوگوں سے ٹیکس لینا شروع کیا، اور اس کے بدلے آپ نے لوگوں کو ان کی جان اور ان کے مال کا تحفظ فراہم کیا۔ حجاج جو ہے وہ 714 سی میں جو تھا وہ فوت ہو گیا تھا۔ اس کے بعد سلیمان جو تھا وہ حکومت میں آیا تھا، اس نے محمد بن قاسم کو سندھ سے واپس بلا لیا تھا۔ محمد بن قاسم 20 سال کی عمر میں 715 سی میں وفات پا گئے تھے۔ محمد بن قاسم نے بیسیکلی ایک بہت اہم کردار ادا کیا ہے مسلمانوں کی مطلب اسلام کو بر صغیر میں پھیلانے میں۔ آئی ہوپ آپ کو آج کا ویڈیو لیسن پسند آیا ہوگا۔ ایک نئے ویڈیو لیسن کے ساتھ ہم پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔